यसु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत और पुरफज़ल नाम में फ़ज़ल चली देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा की खादमा आपकी होस्ट पास्टर सोनिया इमानुएल हमेशा की तरह दिल की गहराइयों से बेटर टुगेदर में आपको वेलकम करती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमानुएल नज़ीर बेटर टुगेदर में खुश आमदीद कहता हूँ। जी नाज़रीन, आज हम बहुत ही खूबसूरत टॉपिक आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, जिसका मतलब है कि अगर आपको लोग रिजेक्ट कर दें, आपके ख़ानदान वाले आपको रिजेक्ट कर दें, आपके बहन भाई आपको रिजेक्ट कर दें, आपके नेबर्स आपको रिजेक्ट कर दें, आप अपने आप को ख़ुद भी रिजेक्शन में फ़ील करें, लेकिन आपके लिए खुशखबरी ये है कि मेरा और आपका ज़िंदा यीशु मसीह कभी भी आपको रद्द नहीं करता, बल्कि जो रद्द किए हुए लोग होते हैं मसीह उनको मुआशरे में शामिल करके बहाल कर देता है, उनकी ज़िंदगी को ताज़गी बख्श देता है, उनकी ज़िंदगी को बहाली बख्श देता है, उनकी ज़िंदगी को एक नई डगर पर चला देता है, उनकी ज़िंदगी में खुशहाली को भर देता है। और इन सारी बातों के लिए जो यीशु मसीह हमारे लिए करते हैं, हम सारा इज़्ज़त और जलाल यीशु मसीह को ही देंगे और पाक रूह को देंगे और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करेंगे कि उसने अपने इकलौते बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि हम नजात पा जाएं, हम ज़िंदगी पा जाएं और हम जो रद्द किए हुए लोग थे मसीह की कुर्बानी के बाद हम खुश नसीब हो गए, हम सारे बादशाही के वारिस हो गए सिर्फ यीशु मसीह की वजह से। और हम यीशु मसीह के लिए खुदावन की बेहद शुक्रगुजारी करेंगे। आमीन आमीन। बेशक जो मायूस लोग थे, जो अपने आप को कमतर समझते थे, जो अपने आप को मुआशरे में हकीर समझते थे, खुदावंद यीशु मसीह ने उनको बहाल किया, उनकी इज़्ज़त को बहाल किया, उनको जो है एक मकाम, एक इज़्ज़त दी और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। हमारा खुदा हमेशा कमज़ोरों का जोर बनता है और नाउमीदों की उम्मीद बनता है, और जो अपने आप को पस्त या कमज़ोर समझते हैं उनकी ताकत बनता है। हम अपने खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। आमीन। और खुदावंद यीशु मसीह की ये बड़ी अच्छी बात है पास्टर साहब के यीशु मसीह ने हमेशा रद्द किए हुए लोगों पर ही फोकस किया, यीशु मसीह ने हमेशा बीमारों पर फोकस किया, यीशु मसीह ने हमेशा लाचारों पर फोकस किया, यीशु मसीह ने हमेशा गरीबों पर फोकस किया, और यीशु मसीह हमेशा उन्हीं लोगों को जो है वो ज़्यादा टाइम देते थे जिनको लोग कुछ भी नहीं समझते थे, जिनको मुआशरा रद्द कर देता था। और यीशु मसीह जहाँ खड़े हो जाते थे वहाँ मोजज़ात का ज़हूर हो जाता था, जहाँ खड़े हो जाते थे वहाँ पर ज़िंदगी आ जाती थी, जहाँ खड़े हो जाते थे वहाँ तारीकी में रोशनी आ जाती थी, और जहाँ यीशु मसीह खड़े हो जाते थे नाउमीदी में उम्मीद नज़र आ जाती थी लोगों को। और हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करेंगे यीशु मसीह के तमाम मोजज़ात के लिए जो उसने अपनी 3.5 साल की खिदमत में सर अंजाम दिए। और वो मोजज़ात हम देखते हैं कि मत्ती की अंजील, मरकस की अंजील, लूका और यूहन्ना की अंजील में, इन चारों अनाजील में यीशु मसीह के मोजज़ात जो हैं वो लिखे गए हैं। और ये पूरी की पूरी बाइबल जो है वो यीशु मसीह की कुदरत से, यीशु मसीह की वफ़ा से, यीशु मसीह के प्यार से भरी हुई है। और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करेंगे जब हम अभी टॉपिक जो है शेयर करने जा रहे हैं लोगों के साथ, जो गुफ्तगू हम करने जा रहे हैं, ये ख़ास उन लोगों के लिए जो अभी अपने आप को रिजेक्शन में फील करते हैं। जी बिल्कुल। जो समझते हैं कि हम रद्द किए हुए हैं, जो समझते हैं कि हमारा दुनिया में कोई नहीं है, बहन भाई रिश्तेदार नेबर्स होते हुए भी वो अपने आप को तन्हा समझ रहे हैं। आज का कलाम उन लोगों के लिए बहाली, तरक्की और सरफराजी के लिए। आमीन। आज के कलाम से यकीनन कलीसिया ज़िंदगी में बरकत। आमीन आमीन। जी नाज़रीन, हम चाहते हैं कि कलाम मुक़द्दस में से आपके साथ हवाला शेयर किया जाए। पूरे कलाम में आप जहाँ भी देखेंगे रद्द किए हुए लोगों को खुदा जो है वो संभालता है, गिरे हुए को उठा खड़ा करता है। हम चंद मोजज़ात के बारे में आपसे आज गुफ्तगू करेंगे जिनके वसीला से आपको तक़वियत मिलेगी, आपको खुशहाली मिलेगी, आपको जुर्रत मिलेगी और आपको दिलेरी मिलेगी, और सबसे बढ़कर आपको तसल्ली मिलेगी कि नहीं, एक हस्ती है जिसने हमें अभी तक रिजेक्ट नहीं किया हुआ। दुनिया ने चाहे रिजेक्ट कर दिया है, लेकिन वो हस्ती मेरा और आपका यीशु मसीह अभी भी आपके साथ खड़ा है, वो अभी भी आपकी मदद कर रहा है, वो अभी भी आपका निजात दहिंदा बनकर बाहें फैलाए आपके लिए खड़ा है कि मेरा बेटा मेरी बेटी मेरे पास आए और यीशु मसीह उनकी निजात उनको दे। हालेलुया। मरकस की इंजील 5वां बाब और उसकी 25वीं आयत से हम देखेंगे, फिर एक औरत जिसके 12 बरस से खून जारी था और कई तबीबों से बड़ी तकलीफ उठा चुकी थी और अपना सब माल खर्च करके भी उसे कुछ फ़ायदा ना हुआ था, बल्कि ज़्यादा बीमार हो गई थी, यीशु का हाल सुनकर भीड़ में उसके पीछे से आई और उसकी पोशाक को छुआ।
کیونکہ وہ کہتی تھی کہ اگر میں صرف اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی، اور فی الفور اس کا خون بہنا بند ہو گیا اور اس نے اپنے بدن میں معلوم کیا کہ میں نے اس بیماری سے شفا پائی۔ یسوع نے فی الفور اپنے میں معلوم کر کے کہ مجھ میں سے قوت نکلی، اس بھیڑ میں پیچھے مڑ کر کہا، کس نے میری پوشاک چھوئی؟ اس کے شاگردوں نے اسے کہا، تو دیکھتا ہے کہ بھیڑ تجھ پر گری پڑتی ہے، پھر تو کہتا ہے مجھے کس نے چھوا؟ اس نے چاروں طرف نگاہ کی تاکہ جس نے یہ کام کیا تھا اسے دیکھے۔ وہ عورت جو کچھ اس سے ہوا تھا محسوس کر کے ڈرتی اور کانپتی ہوئی آئی اور اس کے آگے گر پڑی اور سارا حال سچ سچ اس سے کہہ دیا۔ اس نے اس سے کہا، بیٹی تیرے ایمان سے تجھے شفا ملی، سلامت جا اور اپنی بیماری سے بچی رہ۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کا پڑھا جانا سنا جانا ہم سبوں کے لیے خداوند کی خاص برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ جی ناظرین، یہ جو پیسج آپ کے سامنے ریڈ کیا گیا ہے اس میں وہ 12 برس کی عورت کے بارے میں لکھا گیا ہے جس کو 12 برس سے مرض تھا، اس کے خون جاری تھا اور کئی طبیبوں سے وہ علاج کروا چکی تھی، اپنے گھر کا مال و متاع وہ بیچ کر بھی ڈاکٹروں پر لٹا چکی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بیمار تھی، بلکہ مزید اس کے حالات خراب ہو گئے تھے۔ اس کا گھر بھی جو تھا وہ اس کے گھر سے پیسہ بھی ختم ہو گیا تھا اور اس کی صحت بھی ڈاؤن ہوتی جا رہی تھی، بجائے اس کے کہ وہ بحالی کی طرف آئے۔ اور اس نے یقیناً سنا ہوگا کہ ایک یسوع ناصری ہے جو جہاں سے گزرتا ہے وہاں پر معجزات ہوتے ہیں، جہاں سے وہ گزرتا ہے وہاں پر اندھے دیکھ رہے ہیں، لنگڑے چل رہے ہیں، گونگے بول رہے ہیں، بہرے سن رہے ہیں اور یہاں تک کہ مردے بھی زندہ ہو رہے ہیں۔ پریز دا لارڈ۔ بالکل سونیا، بڑی اچھی آپ نے بات کہی ہے۔ یسوع مسیح کا چرچا جو ہے وہ پورے ملک میں، تمام دیہاتوں میں، شہروں میں، قصبوں میں تھا، اور کسی نہ کسی طرح کسی کے تعریف کرتے ہوئے اس نے بھی سن لی ہوگی، کسی کی زندگی میں معجزہ ہوا ہوگا، اس مریض کو اس نے بھی دیکھ لیا ہوگا۔ اور یہ جو عورت امید چھوڑ چکی تھی، کیونکہ اس کے پاس جو تھا یہ سارا جو ہے خرچ کر چکی تھی، اس کے پاس اب مزید نہیں تھا، اور یہ اب کہاں سے پیسہ لاتی کہ اپنا مزید علاج جو ہے وہ جاری رکھتی۔ اب یہ ناامید تھی اور صرف اس انتظار میں تھی کہ کب اس کو موت آئے، کب یہ مر جائے، اور دوسرے بھی اس کو دلاسا دیتے ہوں گے کہ یہ مرض جو ہے اس سے تمہاری جان نہیں چھوٹے گی اور تم اسی مرض میں جو ہے مر جاؤ گی۔ تو اس کے باوجود اس عورت نے بڑی ہمت کی اور ایک بڑی بھیڑ میں آ کر بڑی اپنی وہ ساری طاقت کٹھی کر کے زور لگا کے یہ بھیڑ میں سے آگے گئی اور اس مقام پر پہنچی جہاں پر لوگ جو ہیں یسوع کو چھونے کے لیے، اپنے مسئلے بتانے کے لیے بار بار روکتے تھے، یسوع کے ساتھ بات کرنا چاہتے تھے۔ یہ وہاں تک پہنچی اور اس نے اتنی ہمت نہیں کی کہ یہ یسوع سے بات چیت کہے، بلکہ اس نے بھیڑ میں سے کوشش کر کے یسوع کی پوشاک چھوئی اور ایمان کے ساتھ ارادہ کر کے آئی تھی کہ میں اس کی پوشاک ہی کو چھو لوں گی تو شفا پا جاؤں گی۔ اور اگر ہم 21ویں آیت سے پڑھنا شروع کریں تو یہاں پر لکھا ہے کہ یہاں پر یائر نام ایک شخص تھا جو سردار تھا عبادت خانے کا، اس کی بیٹی جو تھی وہ بہت بیمار تھی۔ وہ سردار یسوع مسیح کے پاس آیا تھا کہ میرے ساتھ میرے گھر چل اور مجھے میری بیٹی کو شفا دے۔ تو یسوع مسیح یائر کے ساتھ جا رہا ہے اس کی بیٹی کو شفا دینے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح یائر کے گھر جب جا رہا ہے تو رستے میں یہ عورت نے یسوع کی پوشاک کا پلہ چھوا۔ اور ریجیکشن کی بات ہم کر رہے ہیں کہ جو رد کیے ہوئے ہوتے ہیں یسوع ان کو معاشرے میں ملاتا ہے۔ تو اپنے ویورز کو بتانا چاہتی ہوں کہ اس دور میں یہودیوں میں یہ رواج تھا کہ جس کسی عورت کو یہ بیماری لاحق ہوتی تھی، خون جاری ہوتا تھا، وہ اس کو معاشرے سے نکال دیتے تھے، وہ اس کو اپنے گھر میں بھی آنے نہیں دیتے تھے، یہاں تک کہ کوئی دکان میں کوئی سودا وہ لینے گھر کا جاتی تھی تو دکان والے بھی اس کو سودا سلف نہیں دیتے تھے۔ پورے معاشرے نے اس کو رد کیا تھا، اور جس کو یہ بیماری ہوتی تھی لوگ اس کے پاس بھی کھڑا ہونا پسند نہیں کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ یہ ناپاک عورت ہے۔ اور اس کے علاوہ یہودیوں میں یہ رسم تھی کہ اگر کوئی کوڑ کی بیماری میں مبتلا شخص ہوتا تھا، چاہے وہ عورت ہے چاہے مرد ہے،
کوڑ کی بیماری جس کو ہوتی تھی اس کو بھی معاشرے سے الگ کر دیا جاتا تھا, اس کو بھی نکال دیا جاتا تھا. اس کے پاس بھی لوگ جو تھے وہ کھڑا ہونا پسند نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ یہ اچھوت کی بیماری ہے, اگر اس کو ہم نے چھو لیا یا سڈنلی اس نے ہمیں چھو لیا تو یہ کوڑ جو ہے ہمیں بھی لگ جائے گا, یہ بیماری ہم پر بھی آ جائے گی. تو لوگوں نے ایک علیحدہ ہی جگہ بنائی ہوئی تھی جہاں پر کسی کو کوڑ ہوتا تھا تو وہ اس کو وہاں پر بھیج دیتے تھے, اور نہ وہ معاشرے سے مل سکتے تھے, نہ وہ اپنے بہن بھائیوں سے, نہ وہ اپنے بچوں سے, نہ رشتہ داروں سے مل سکتے تھے. ان سب کے لیے جو تھا وہ علیحدہ جگہ تھی. جی بالکل, بلکہ سونیا ایسے لوگوں کو تو وہ شہر سے نکال دیتے تھے, یہی بتا رہی تھی ان کو علیحدہ جگہ رکھی جی ہوتی بالکل, اور وہ جنگلات میں, ویرانے میں اور دور رہتے تھے, آبادی سے ہمیشہ دور رہتے تھے. اور لوگ یہ سوچتے تھے کہ جو ناپاک ہے اگر ہم اسے چھوئیں گے تو ہم بھی ناپاک ہو جائیں گے. ناپاکی سے لوگ ڈرتے تھے اور پلیتی سے ڈرتے تھے, اور اس وجہ سے ڈرتے تھے کہ لوگ شاید ہمیں بھی تہمت ہم پر بھی نہ لگائیں, یا ہمیں بھی اس طرح جو ہے جو اس کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے ہمارے ساتھ بھی نہ ہو. تو لوگ جو ہے طرح طرح کی باتیں سوچ کر ڈرتے تھے. اور یہ عورت چونکہ ناپاک تھی اور اس نے بھیڑ میں کسی کو نہیں بتایا کیونکہ ایک دوسرے پر لوگ گر رہے تھے, اور اگر پاسٹر صاحب یہ بتاتی تو کسی نے اس کو یسوع کے پاس جانے بھی نہیں دینا تھا. تو اس لیے جو تھی وہ چوری چوری ڈر ڈر کے آئی. اس کو یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں یسوع بھی نہ مجھے ڈانٹتے, یسوع کے شاگرد بھی نہ ڈانٹتے. لکھا ہے کہ وہ ڈرتی ہوئی کانپتی ہوئی آئی. اور جب یسوع نے بھیڑ میں, ایک بات اور سنیے, پھر یہ بھی ہے کہ جو اسے بیماری تھی یہ اپنے آپ میں بھی ایک شرم محسوس کرتی تھی کہ میں کس طرح جو ہے مردوں میں یا بھیڑ میں اس بات کا اقرار کروں گی یا بتاؤں گی. جی بالکل. اور پاسٹر صاحب دیکھا یہاں پر اگر پڑھیں تو لکھا ہے کہ جب اس نے اس کی پوشاک کا پلہ چھوا تو وہ فل فور شفا پا گئی, اور یسوع مسیح وہیں پر رک گئے. یسوع نے کہا کہ مجھے کس نے چھوا ہے؟ اور شاگردوں نے کہا کہ اے صاحب تو دیکھ رہا ہے کہ بھیڑ تجھ پر گری پڑتی ہے, کسی نے بھی پش کر دیا ہوگا, کسی نے بھی ہاتھ لگا دیا ہوگا. یسوع نے کہا نہیں, مجھ میں سے قوت نکلی ہے. یہ وہ والا ہاتھ لگانا نہیں ہے, عام ہاتھ نہیں لگایا, بڑے کسی نے ایمان سے اس کو چھوا تھا. اور یسوع نے اس لیے کہا تھا کہ میرے اندر سے قوت نکلی. اور یسوع مسیح نے کیوں بھیڑ میں رک کر یہ بات کہی تھی؟ کیونکہ وہ تو دل و گردوں کا جانچنے والا خدا ہے, وہ تو ہے ہی آسمان اور زمین کا مالک, وہ تو ساری قدرت کا منبع ہے. اس کو پتا تھا کہ مجھے کس نے چھوا ہے, کیوں چھوا ہے, کس لیے چھوا ہے. لیکن اس نے جان بوجھ کر بھیڑ میں, اس معاشرے میں اعلانیہ طور پر پوچھا کہ مجھے کس نے چھوا ہے, تاکہ وہ معاشرہ جس نے عورت کو رد کیا ہوا ہے, وہ معاشرہ جو اس کو اس بیماری کی وجہ سے اپنے سے دور کر چکا ہے, اس معاشرے میں جان بوجھ کر یسوع نے کہا کہ مجھے کس نے چھوا ہے. اور جب اس عورت نے آ کر سارا حال بتایا تو یسوع نے کہا جا بیٹی سلامت چلی جا, تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا. پریز دی لارڈ. یسوع نے اس لیے اعلانیہ کہا معاشرے کے سامنے کہ جو معاشرہ اس کو رد کر چکا تھا, یسوع چاہ رہے تھے کہ معاشرے کو پتہ چل جائے کہ اب وہ تندرست ہے, اب وہ شفا یافتہ ہے, اب اس نے شفا پا لی ہے, شفا کے ساتھ ساتھ اس نے نجات بھی پا لی ہے. تو اب یہ تمہارے ساتھ میل جول رکھ سکتی ہے, تم اس کے ساتھ مل سکتے ہو, یہ تمہارے ساتھ مل سکتی ہے. تو وہ جو دل اور گردوں کا جانچنے والا ہے اس کو سارا پتا تھا کہ مجھے کس نے چھوا ہے, کیوں چھوا ہے, اور وہ معاشرے کو بتانا چاہ رہا تھا کہ مجھے کس نے چھوا ہے, تاکہ معاشرے کو پتہ چل جائے کہ اب یہ عورت یسوع مسیح کے وسیلہ سے شفا پا چکی ہے. آمین. اور یسوع مسیح نے اس کو جو ہے رد جو ہوئی تھی اسے بحال کیا, معاشرے میں شامل کیا, اور اس کی وہ عزت جو بیماری سے پہلے تھی وہ اس کی بحال ہوئی. بلکہ پاسٹر صاحب میرے خیال میں ڈبل ہو گئی ہوگی اس کی عزت. جس کو یسوع بحال کر دے اس کی عزت بھی پہلے جیسے نہیں بلکہ اس کی عزت دگنی چگنی ہو جاتی ہے. جس پر یسوع نظر کر لیتا ہے پھر وہ شخص پہلے جیسا نہیں رہ جاتا, اس کی برکتیں ڈبل ہو جاتی ہیں, اس کی برکتیں چگنی ہو جاتی ہیں. اور میں خدا ان کی شکر گزاری کروں گی. تو پاسٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں اگر 21 آیت میں لکھا ہے کہ یسوع نے کہا پھر کشتی میں یسوع پار گیا, پھر کشتی میں پار گیا. یعنی کہ ہم دیکھیں اس سے پہلے کہ اس پار سے یسوع مسیح اس پار گیا, اور اگر اس پار کی طرف دیکھیں تو وہاں پر بھی یسوع ایک رد کیے ہوئے شخص کو پہلے معاشرے میں ملا کر آیا تھا. اگر ہم دیکھیں مرکز کی انجیل دیکھیں اور اس کے 5ویں باب میں دیکھیں اور اس کی پہلی آیت سے لکھا ہے کہ وہ جھیل کے پار گراسینیوں کے علاقے میں پہنچے, اور جب وہ کشتی سے اترا تو فلفور ایک آدمی جس میں ناپاک روح تھی قبر سے نکل کر اس سے ملا. وہ قبروں میں رہا کرتا تھا اور اب کوئی اسے زنجیروں سے بھی نہ باندھ سکتا تھا
क्योंकि वो बार बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया था, लेकिन उसने जंजीरों को तोड़ा और बेड़ियों को टुकड़े टुकड़े किया और कोई उसे काबू में ना ला सकता था। वो हमेशा रात दिन कब्रों और पहाड़ों में चिल्लाता और अपने ताई पत्थरों से जख्मी करता था। वो यीशु को दूर से देखकर दौड़ा और उसे सिजदा किया और बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहा, ए यीशु हक ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम? तुझे खुदा की कसम देता हूँ, मुझे अजाब में ना डाल। क्योंकि उसने उससे कहा था, ए नापाक रूह इस आदमी में से निकला। फिर उसने उससे पूछा, तेरा नाम क्या है? उसने उससे कहा, मेरा नाम लश्कर है, क्योंकि हम बहुत हैं। फिर उसने उसकी बहुत मिन्नत की कि हमें इस इलाके से बाहर ना भेज। और वहाँ पहाड़ों पर सूरों का एक बड़ा गोल चर रहा था। बस उन्होंने उसकी मिन्नत करके कहा कि हमको उन सूरों में भेज दे ताकि हम उसमें दाखिल हों। बस उसने उनको इजाज़त दी और नापाक रूहें निकलकर सूरों में दाखिल हो गई। वो गोल जो कोई 2000 का था कड़ाड़े पर से झपड़ कर झील में जा पड़ा और झील में डूब मरा। और उनके चराने वालों ने भागकर शहर और देहात में खबर पहुंचाई। बस लोग ये माजरा देखने को निकल कर यीशु के पास आए और जिसमें बदरूहें थी, यानी बदरूहों का लश्कर था, उसको बैठे और कपड़े पहने और होश में देखकर डर गए। और देखने वालों ने उसका हाल जिसमें बदरूहें थी और सूरों का माजरा उनसे बयान किया। वो उसकी मिन्नत करने लगे कि हमारी सरहद से चला जा। जब वो कश्ती में दाखिल होने लगा तो जिसमें बदरूहें थी उसने उसकी मिन्नत की कि मैं तेरे साथ रहूं, लेकिन उसने उसे इजाज़त ना दी, बल्कि उससे कहा कि अपने लोगों के पास अपने घर जा और उनको खबर दे कि खुदावन ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए और तुझ पर रहम किया। वो गया और दिकिपुलिस में इस बात का चर्चा करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किए और सब लोग ताजुब करते थे। आमीन आमीन। यहाँ पर पास्टर साहब अगर हम देखें तो पहले झील के इस पार आने से पहले यीशु मसीह झील के उस पार थे जी। अगर हम चौथे बाब में अगर हम देखें 35वें आयत में, तो वहां पर यीशु जब शागिर्दों को कहता है कि आओ झील के उस पार चलें, जी। इस पार से यीशु कह रहा है कि आओ झील के उस पार चलें। और हम देखते हैं कि जब वो उस पार जा रहे थे तो रास्ते में तूफान आ गया। किस तरह यीशु ने तूफान को थमाया था, किस तरह उसने हवा और पानी को हुक्म दिया और वो सारा कुछ थम गया, साकिन हो गया। तो उसके बाद हम देखते हैं कि जब यीशु झील के उस पार जा रहा है तो गरासीनियों के इलाके में एक शख्स जिसको रद्द कर दिया गया था, उसमें बदरूहों का लश्कर था। और लिखा है कि उसको जब जंजीरों से बांधा जाता था तो वो जंजीरें भी तोड़ लेता था, क्योंकि वो अपनी ताकत से तो कुछ नहीं कर रहा था। वो बदरूहें जंजीरों को तोड़ रही थी और अपने कपड़े वो फाड़ लेता था। बिल्कुल बरहना, चाहे सर्दी है चाहे गर्मी है, वो नंगा कब्रिस्तान में रह रहा था। और उसको तो कुछ होश नहीं था कि मेरे साथ क्या हो रहा है, क्योंकि उस पर काबू किया हुआ था बदरूहों ने। लेकिन उसके घर वाले पल पल मरते होंगे, उसके घर वाले पल पल तड़पते होंगे कि जो जिस माँ का बेटा होगा वो माँ परेशान होती होगी, अगर वो मैरिड होगा तो उसकी बीवी बच्चे परेशान होते होंगे। तो उसको भी रिजेक्ट कर दिया था मुआशरे ने और बिल्कुल कट ऑफ कर दिया था और उसको जंजीरों से बांधा गया था। यीशु ने उस पार जाकर आदमी को जब आज़ाद किया तो उसने कहा कि यीशु मसीह से कहा कि मैं तेरे साथ रहना चाहता हूँ। यीशु ने कहा नहीं, बल्कि तू जाकर अपने लोगों को बता कि यीशु ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए। और लिखा है कि उसने दिकिपुलिस में इस बात का चर्चा किया। और दिकिपुलिस ऐसी जगह थी जिसको 10 शहर लगते थे जी। इस जगह पर वो शख्स खड़ा है तो 10 शहर जो है वो उस जगह को लग रहे हैं। और चंद सेकंड में, चंद मिनट के अंदर अंदर 10 शहरों में यीशु की शोहरत फैल गई कि यीशु ने कैसे कैसे बड़े बड़े काम किए। और जब 10 शहरों में शोहरत पहुंची होगी तो जिस पार से, जिस जगह से यीशु कश्ती में बैठा, यकीनन उस जगह पर भी खबर पहुंच गई होगी। जी बिल्कुल। और जब यीशु उस मुआशरे में रद्द किए हुए शख्स को जो बेड़ियों में जकड़ा हुआ था उसको जब खानदान के साथ मिला देता है, मुआशरे के साथ मिला देता है, तो लिखा है फिर वो कश्ती में पार गया। यानी कि जिस जगह से वो कश्ती में बैठकर इस पार आया, उसने बदरूह गिरफ्तार लोगों को, शख्स को आज़ाद दी, फिर इसी जगह से वो कश्ती में बैठकर वापस गया। तो लिखा है कि बड़ी भीड़ उसके इंतज़ार में जमा थी। और यायर ने भी सुना होगा कि उसने कैसे बड़े काम किए हैं, उसने कैसे एक बदरूह गिरफ्तार आदमी को आज़ाद कर दिया और उसको मुआशरे में मिला दिया। और बदरूह में भी सोनिया थोड़ी नहीं है, लश्कर पूरा, एक बड़ा लश्कर, और 2000 सूअर जो थे उनको उन्होंने मार दिया। बिल्कुल। और एक बड़ी जगह से वो कूदे और वो पानी में गिरे और वो सारे मर गए, सारे मर गए। तो वो एकदम से तो नहीं निकले हो गए। लोग ये सारा सुन के, जो सूअर को चराने वाले लोग थे, वो भाग कर गए अपने इलाके में, देहात में, शहर में,
اور انہوں نے یہ خبر ساری سنائی اور لوگ نکل کر آئے چاروں طرف سے اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے سور جو ہیں وہ مرے ہوئے دیکھے اور اس شخص کو بھی جو ان کپڑے سے پہنے ہوا اس کو دیکھا جی اور بالکل سکون سے مطمئن بیٹھے ہوئے دیکھا جی اس کو۔ بالکل، اور وہ شخص جو ہے وہ تو قابو ہی نہیں آتا تھا، وہ ایسا شخص تھا کہ دوسروں کو بھی مارتا تھا، اور اپنے نقصان آپ کو بھی پہنچاتا اور مارتا۔ اپنے آپ کو بھی زخمی کرتا تھا، کیونکہ وہ سارا کام جو ہے وہ لشکر کرواتا تھا۔ بالکل ایسے ہی۔ اور اس شخص نے ان چاروں طرف علاقے میں جو ہے اس کی مشہوری تھی کہ وہ کیسا شخص ہے اور وہ کیسا جو ہے بدروؤں سے جکڑا ہوا شخص ہے۔ اور لوگ پاسے سب ڈر کے مارے اس جگہ سے گزرتے بھی نہیں تھے، جس طرف ایک تو وہ ہوتا تھا قبرستان تھا جی اور دوسرا اس شخص کے اندر بدروہیں تھی جی، تو اور پھر پہاڑی علاقے میں بھی رہتا تھا وہ، بالکل ایسے ہی۔ پہاڑوں میں بھی۔ اور یہ واقعہ جو ہے جب میں پڑھتا ہوں تو مجھے یاد ہے کہ کچھ سال پہلے کی بات ہے کہ ہمیں اسلام آباد بلایا گیا، لاہور سے ہم اسلام آباد گئے اور وہاں پر بھی ایک خاندان تھا جن کا بیٹا سرکاری ملازم تھا، سرکاری آفیسر تھا، اس کے اندر جو ہے بدروئیں آ گئی۔ اور جب ہم وہاں گئے تو اس کی بہنیں، اس کی ماں، اس کا باپ، اس کے چھوٹے بہن بھائی روتے تھے ہمارے سامنے اور وہ کہتے تھے کہ ہمارا بھائی تو ایسا تھا ہی نہیں، لیکن جب سے بدروؤں نے اسے جکڑا ہے وہ پہاڑوں پہ چلا جاتا ہے، وہ جنگل میں رہتا ہے اور وہ جو ہے جب بھی ہم اسے ڈھونڈ کر لاتے ہیں اور واپس جب ہمارے پاس آتا ہے ہم اسے بند کر دیتے ہیں، وہ آوازیں عجیب سی نکالتا ہے، چیختا ہے، مارتا ہے سب کو، اور جب اسے موقع ملتا ہے وہ یہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ تو اس شخص کو جو ہے جب ہم ملے اور جب ہم وہاں پہنچے تو انہوں نے اسے مسلسل جو ہے وہ 1 ہفتے سے بند کیا ہوا تھا کمرے میں، اور بڑے ہی وہ باہر جو ہے وہ بڑا ہجوم اکٹھا ہوتا تھا، پھر اس کو وہ کھانا دیتے تھے، پانی بھی اندر بوتلیں پھینک دیتے تھے تاکہ وہ اندر ہی رہے اور اسے باہر نہیں نکلنے دیتے تھے۔ بڑی اس کی گندی حالت تھی۔ جب ہم گئے تو خداوند کے نام کو جلال ملے، جب ہم پہنچے پھر اس کے والد سے ہم نے کہا، اس نے اس کے کپڑے چینج کروائے اور پھر وہ ہمارے پاس لے کر آیا اور خداوند نے اس جوان کی زندگی میں معجزہ کیا، اسے آزاد کیا اور وہ بڑے خوش ہوئے، اور ابھی بھی وہ خاندان ہمارے رابطے میں ہے۔ اور خدا اس طرح کے کام کرتا ہے، بالکل۔ جو لوگ ریجیکٹ ہو جاتے ہیں، بدرویں انہیں جو ہے ریجیکٹ کر دیتی ہیں معاشرے میں، بیماریوں کی وجہ سے پاس سب لوگ ریجیکٹ ہوئے جی ہیں۔ بالکل، اور خداوند ان کو معاشرے میں واپس بحال کرتا ہے، عزت دیتا ہے۔ تو یہ شخص جب میں اس کے بارے میں پڑھتا ہوں تو وہ فوراً بھائی میرے ذہن میں آ جاتا ہے کہ اس کو بھی اسی طرح جو ہے بدروہیں جنگلوں میں لے جاتی تھیں اور آج وہ اپنے خاندان میں خوشحال ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں جس طرح یہ بھائی مطمئن ہوا آزاد ہو کر، اسی طرح آج بھی یسوع جو ہے بہتوں کو آزاد کرتا ہے اور ان کی زندگی میں اپنا جلال، اپنی قدرت دکھاتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ وہ کل، آج اور ابد تک یکساں ہے۔ جو معجزات وہ پہلے کرتا تھا وہی معجزات وہ آج کرتا ہے اور وہ رہتی دنیا تک وہ معجزات کرتا رہے گا۔ اور ہم بات کر رہے تھے کہ یسوع جب اس جھیل کے اس پار سے اس شخص کو شفا دے کر بحال کر کے واپس گیا تو یائر جب اس کے پاس آیا، وہ اس کو شفا اس کی بیٹی کو دینے جا رہا تھا تو ایک اور رد کی عورت جس کے بارے میں ہم نے پہلے پڑھا کہ اس کے خون جاری تھا، 12 برس سے بیمار تھی، اس کو بھی یسوع مسیح نے معاشرے میں شامل کر دیا۔ تو آج بھی بہت سے لوگ ہیں جو بیماری کی وجہ سے رد ہو چکے ہیں، جو قرضے کی وجہ سے رد ہو چکے ہیں، جو بھوک کی وجہ سے رد ہو چکے ہیں، جو غربت کی وجہ سے رد ہو چکے ہیں، جو قرضے کی وجہ سے رد ہو چکے ہیں، تو آج بھی یسوع مسیح ان کو بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جتنے پیارے بہن بھائی فضل ٹیلی ویژن کے وسیلہ سے آج گفتگو کو سن رہے ہیں، کلام مقدس کو آپ نے سنا ہے، اگر آپ ریجیکشن کا شکار ہیں اور آپ کو معاشرے نے رد کیا ہوا، آپ غربت میں زندگی گزار ہیں، آپ قرضے میں زندگی گزار ہیں، قرضے کی وجہ سے بہن بھائیوں نے آپ کو رد کر دیا ہے، بیماری کی وجہ سے بہن بھائیوں نے، رشتہ داروں نے آپ کو رد کیا ہوا ہے، غربت کی وجہ سے آپ ریجیکشن کی زندگی گزار ہیں، تو ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایک واحد ہستی جو کل، آج، ابد تک یکساں ہے اور جس کی قدرت ہمیشہ جاری و ساری رہتی ہے، وہ آج بھی آپ کو معاشرے سے ملانا چاہتا ہے۔ فقط یہ ہے کہ آپ اس کے پاس ایمان کے ساتھ آئیں۔ پاسٹر صاحب، وہ عورت ایمان کے ساتھ یسوع کے پاس آئی، بالکل ایسے ہی ہے، ایمان رکھنا ضروری ایمان، ہے۔ اس نے ارادہ کیا تھا کہ میں جاؤں گی، اس کی پوشاک کا پلہ چھو لوں گی تو شفا پا جاؤں گی۔ جی بالکل۔ اور اس نے یہ بھی نہیں کہا تھا کہ میں یسوع کو روکوں گی، اس کی منت کروں گی، اس کو کہوں گی میرے اوپر ہاتھ رکھ۔
उसने सिर्फ अंदर ईमान रखा। तो यीशु मसीह खुद कहते हैं कि अगर राई के दाने के जितना भी तुम्हारे अंदर ईमान होगा तो पहाड़ को भी हुक्म दोगे तो वो भी अपनी जगह से सिरक जाएगा। जी। पहाड़ पास्टर साहब इतने बड़े पहाड़ और इतना वजनी पहाड़ होता है कि जितने मर्जी आदमी उसको धक्का लगाते रहे वो टस से मस नहीं होता। बड़े बड़े पहाड़ों को अपनी जगह से उखाड़ने के लिए क्रेनें यूज़ की जाती हैं या फिर उनको तोड़ने के लिए बॉम्ब यूज़ किए जाते हैं ताकि वो टूटें, रास्ते क्लियर हों, सड़कें बनाई जाए। लेकिन जहाँ पर ईमान की बात है, यीशु कह रहा है राई के दाने जितना भी ईमान रहोगे तो ईमान से ही पहाड़ को कह दोगे कि अपनी जगह से सिरक जा, पानी में चला जा, यहाँ से सिरक कर पानी में लग जा जाके, तो वो भी हो जाएगा। जी बिल्कुल, खुदावन ने जो कहा वैसा होता तो पास्टर साहब आज लोग रिजेक्शन में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बीमारी में है, परेशानी में है, मायूसी में है, इसलिए क्योंकि उनके अंदर ईमान की कमी है, जी उनके अंदर ईमान की कमजोरी है। जी तो मैं चाहूंगी कि आप अपने व्यूवर्स को चंद सेकंड में बताएं कि ईमान जो है वो हमारे अंदर होना कितना ज़रूरी है। ईमान के वसीला से गुर्बत ख़त्म हो सकती है, ईमान के वसीला से बीमारियां जाती हैं, ईमान के वसीला से कर्जे चले जाते हैं, ईमान के वसीला से ही बहाली आती है। आमीन आमीन। जी मेरे अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप जितने देख रहे हैं फजल टीवी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे अजीज़ों, आप दूसरों पर यकीन रख के, भरोसा करके मायूसी को देख सकते हैं, सामना करना पड़ता है, किया भी होगा। लेकिन जो मर्द या औरत, बुजुर्ग या बच्चा यीशु पर ईमान रखता है, उसके वादों पर ईमान रखता है, उसके कलाम पर ईमान रखता है, याद रखें कि वो कभी भी मायूस नहीं होगा। जो वो चाहता है उसे वो खुदा मुहैया करेगा, जिस पर वो ईमान रखेगा। और ईमान रखना है अब्राहम, इसहाक और याकूब के खुदा पर, जो नबियों का, रसूलों का खुदा है। वो आपकी ज़िंदगी में बहाली को लाएगा, आपको इत्मीनान देगा, आपको तसल्ली देगा। जो बीमार हैं, किसी किस्म की भी बीमारी है, वो उससे मुकम्मल खुदा पर ईमान रख के रिहाई पाएगा। तो मेरे अजीज़ों, आपको अगर डॉक्टरों ने रिजेक्ट कर दिया है, आप जो है डॉक्टरों से ना उम्मीद हो चुके हैं, डॉक्टरों ने आपको जवाब दे दिया है, हकीमों ने जवाब दे दिया है, और कोई दवाई जो है वो कारआमद नहीं है कि आप अच्छे हो जाएं, शिफा पा जाएं, तो मेरे अजीज़ों, आज एक ही दवाई काम आएगी। आज आपकी ज़िंदगी में इस दवाई को जब आप ले लेंगे तो आप इसका असर देखेंगे, और वो ये है कि आप खुदा पर ईमान ले आएं, आप खुदा पर यकीन कर लें, आप खुदा पर भरोसा कर लें, और आप बहाल होंगे। आपकी परेशानियां जाती रहेंगी, जादू तवीज़ के असर ख़त्म हो जाएंगे, बदरूहें निकल जाएंगी, बीमारियां बदन को छोड़ेंगी, और आपको बहाली खुदा दिलाएगा, आपकी इज्जत खुदा बहाल करेगा, आपको दौलत खुदा देगा, आपको खुराक खुदा देगा, और खुदा आपसे मुंह नहीं मोड़ेगा, मुंह नहीं फेरेगा। आप सिर्फ उस पर ईमान रखें, उसकी बातों पर ईमान रखें, और उसकी हजूरी में आकर दुआ मांगना शुरू करें, तो आपकी ज़िंदगी में मोइज़ात आमीन, होंगे। प्रेज़ गॉड। और पास्टर साहब, यीशु मसीह ने खुद कहा कि जो कुछ मेरे नाम से बाप से मांगोगे वो तुम्हें मिलेगा और ज़रूर मिलेगा। तो व्यूअर्स, चाहे वो बीमारी है, चाहे वो तंगदस्ती है, चाहे गुर्बत है, चाहे कर्जा है, जो कुछ आप बाप से यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं वो आपको मिल जाता है। बीमारी में आप शिफा मांगेंगे यीशु के नाम से, आपको शिफा मिलेगी। गुर्बत में आप बहाली को, अमीरी को, सरफराजी को यीशु के नाम से मांगेंगे तो बाप आपको ज़रूर देगा। अगर आप कर्जे की लानत में हैं तो यीशु के नाम से बाप की हजूरी में झुकेंगे तो बाप आपको कर्जे की लानत से आज़ाद करेगा। लेकिन फ़कत आपने करना क्या है कि ईमान अपने अंदर रखना है, ईमान को खोने नहीं देना, ईमान को कम नहीं होने देना, बल्कि ईमान जो है वो दिन ब दिन बढ़ता रहना चाहिए, ताकि आपकी ब्लेसिंग्स भी जो है वो बढ़ती रहे। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। जी नाज़रीन, मेरा ईमान है आज की गुफ्तगू से, आज के टॉपिक से यकीनन आपने बरकत पाई होगी, और आज से ईमान जो है वो आपने अपनी ज़िंदगी का बखरा बना लेना है, और ईमान ही के वसीला से यीशु से मांगते रहना है, और वो देने की कुदरत रखता है। मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में नई गुफ्तगू के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आप देख रहे हैं फजल टेलीविजन, फजल टेलीविजन पर आप देख रहे हैं शो बेटर टुगेदर। मे गॉड ब्लेस यू ऑल।